Assalamualaikum, this is Sunila Paras and welcome to the Paras Mentors. क्लाउड सीडिंग एंड आर्टिफिशियल रेन, जिसे मसनूई बारिश भी कहा जाता है, क्या ये दोनों एक ही चीज के दोनों नाम हैं? किन ममालिक ने इस टेक्निक को इस्तेमाल किया और आखिर उनके मकासद थे क्या? आज हम इन तमाम क्वेश्चंस के आंसर्स को तलाश करेंगे. सो दिस इज गोइंग टू बी एन अमेजिंग वीडियो. But before starting, subscribe the channel and push the bell icon so that you can watch more informative videos. So let's start. क्या आप जानते हैं क्लाउड सीडिंग मौसम को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल होने वाली बहुत सी टेक्नोलॉजीज में से एक है, और ये सब टेक्नोलॉजीज मिलकर जियो इंजीनियरिंग का एक शोबा बनाती हैं जो कि मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने पर मरकूज है. क्लाउड सीडिंग टेक्निक इस्तेमाल करने वाली कंट्रीज के बारे में जानने से पहले एक मिसकंसेप्ट को दुरुस्त करने की जरूरत है. आपने भी यकीनन ये सोचा होगा कि क्लाउड सीडिंग की मदद से मसनूई बारिशें करवाकर कहत या खुश्क साली से बचा जा सकता है, मगर ऐसा ज़रूरी नहीं. और उसकी वजह यह है कि जो पार्टिकल्स क्लाउड सीडिंग में इस्तेमाल होते हैं वो पहले से मौजूद वाटर वेपर्स के साथ ही इंटरेक्ट कर सकते हैं. इन प्रोसेसेस को हम डिटेल में पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मौजूद है. जस्ट गो एंड वॉच. सो डिड यू नो विच कंट्री यूज्ड क्लाउड सीडिंग फॉर द फर्स्ट टाइम? तो क्लाउड सीडिंग टेक्निक पहली मरतबा कनाडा ने 1956 में इस्तेमाल की. कनाडा का मकसद अल्बर्टा को हेलस्टॉर्म यानी यालाबारी से होने वाले नुकसानात से बचाना था, मगर क्या वो कामयाब हुए? यस, दे फुलफिल्ड देयर पर्पस सक्सेसफुली. और इसके लिए उन्होंने एयरक्राफ्ट मेथड को इस्तेमाल किया, विच वी ऑलरेडी हैव डिस्कस्ड इन अ प्रीवियस वीडियो. 3 पॉपुलर कंट्रीज चाइना, रशिया एंड थाईलैंड हैव आल्सो यूज्ड द क्लाउड सीडिंग, और ये सब ममालिक अपने मकसद में कामयाब रहे, जो कि जंगलात में लगी आग को बुझाकर कई जिंदगियां बचाना था. इन तीनों कंट्रीज में सरे फहरिस्त चाइना है. चाइना ने बार बार इस टेक्निक से अपने मकासद पूरे किए, मगर हम बात करेंगे कुछ यूनिक मकासद की. एंड द नंबर 1 इज यांगसी रिवर, जो कि पानी की वजह से दिन ब दिन सुकड़ रहा था. चाइना ने इसे पानी से सरशार करने के लिए एयरप्लेन मेथड इस्तेमाल किया, और इसके लिए जो केमिकल इस्तेमाल किया वो सिल्वर आयोडाइड था. सिल्वर आयोडाइड से भरे सिगरेट की साइज के रॉड्स पहले से मौजूदा क्लाउड्स में शूट किए गए, जिसके नतीजे में आइस क्रिस्टल्स बने, जो कि बारिश बनने का सबब बने. नंबर 2, खेलों के मैदान भी चीन में क्लाउड सीडिंग के इस्तेमाल से पीछे ना रहे. 2008 में ओलंपिक्स चाइना के दारुल हुकूमत में मुनक्कद हुआ, और उनका मकसद ओपनिंग सेरेमनी को बारिश से महफूज करना था ताकि बदमज़गी से बचा जा सके. It means cloud seeding is a multifunctional technique. Scientists of Australia are very smart. साइंटिस्ट ने मजीद पानी हासिल करने के लिए क्लाउड सीडिंग का इस्तेमाल किया, और फ्यूचर में पानी को इस्तेमाल करने के लिए महफूज कर लिया. नाउ कम्स द यूएई. यूएई ने जिस तरह क्लाउड सीडिंग का इस्तेमाल किया, आप सुनकर हैरान रह जाएंगे. यही नहीं, यूएई ने इन्वायरमेंट फ्रेंडली प्रोसेस भी मुतारफ करवाया. मुत्तहदा अरब अमारात ने 1990 में क्लाउड सीडिंग ऑपरेशन 2 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की मदद से शुरू किया, जिसमें नेशनल सेंटर ऑफ एटमॉस्फेरिक रिसर्च और नासा शामिल हैं. डॉक्टर अल यजीदी, जो कि नेशनल सेंटर ऑफ मेट्रियोलॉजी के डायरेक्टर हैं, उन्होंने इंटरनेशनल रेन इन्हेंसमेंट फोरम पे ये रिमार्क्स पेश किए. क्लाउड सीडिंग तकरीबन 30 से 35% बारिशों में इजाफा कर सकती है, मगर ये बारिशें बरसाने का जरिया नहीं है. कामयाब क्लाउड सीडिंग के लिए हवाई जहाज को 20 से 30 मिनट के अंदर अंदर टारगेटेड क्लाउड तक पहुंचना जरूरी था. पायलट्स को हदायत की गई कि वो एयरक्राफ्ट्स को अबू धाबी शहर से अल ऐन के हैंगर में ले जाएं
اور یہ اس لیے کیا گیا تاکہ پہاڑی علاقوں کے زیادہ قریب جایا جا سکے کیونکہ وہاں بادل زیادہ بنتے ہیں۔ اس کے علاوہ 3 بہترین سچویشنز بتائی گئیں جس سے پرفیکٹ سیڈنگ کی جا سکتی ہے، جن میں صاف ہوا، اچھا ایئر کرافٹ، کوئک رسپانس ٹائم یعنی فوری رد عمل شامل ہیں۔ آخر میں امپورٹنٹ فیوچر پریڈکشن بھی پیش کی۔ انہوں نے کہا آنے والے اوقات میں یہ پاسبلٹی ہے کہ ہم اپنے بادل بنا سکیں گے تاکہ زیادہ بارشیں برسائی جا سکیں۔ Finally, it's time for the modern and the environment friendly cloud seeding in Dubai. جی ہاں، دبئی میں آج تک کی جدید ترین کلاؤڈ سیڈنگ کی گئی جو کہ انتہائی انوائرمنٹ فرینڈلی تھی، جس وجہ سے اسے گرینر آلٹرنیٹیو کا نام بھی دیا گیا۔ مگر یہ ہے کیا اور کیسے استعمال کیا گیا، اب ہم یہی جاننے کی کوشش کریں گے۔ اس پروسیس میں بیٹری سے چلنے والے ڈرونز کی مدد سے الیکٹرک چارج کو کلاؤڈز میں داخل کیا گیا۔ یہ سارا پروجیکٹ یونیورسٹی آف ریڈنگ کے انڈر یعنی زیر نگرانی کیا گیا، جو کہ 2017 سے UAE ریسرچ پروگرام فار رین انہینسمنٹ سے منسلک ہے۔ یونیورسٹی نے اپنی کامیابی کے راز بیان کرتے ہوئے کہا، الیکٹرک چارجز ڈراپلیٹس کو آپس میں جڑنے میں مدد دیتے ہیں اور اس طرح ان کا سائز بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اب آخر میں جو یوزیج میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، آپ یقیناً سن کر اسے حیران رہ جائیں گے۔ ویدر موڈیفیکیشن ٹیکنیکس کو ہتھیاروں کے طور پر بھی استعمال کیا جا چکا ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے آخر کب اور کیسے؟ ویتنام جنگ کے دوران یونائٹڈ اسٹیٹ نے ایک آپریشن چلایا۔ اس آپریشن میں ویدر موڈیفیکیشن ٹیکنالوجی کے ذریعے ویتنام میں مونسون سیزن کو بڑھا دیا گیا۔ مگر اس سے ہوا کیا؟ وہ یہ کہ اس سے سڑکوں اور دریاؤں میں سیلاب آ گیا اور دشمن کی فوجیں اکثر ایسا کرتی تھیں۔ مگر اس خطرناک عمل کو روکنے کے لیے 1977 میں انٹرنیشنل ٹریٹری نے اسے بین کر دیا، خاص طور پر ملٹری کے لیے۔ اب ہمارا آخری سوال، واٹ ول بی دی فیوچر آف کلاؤڈ سیڈنگ؟ کچھ حکومتیں ویدر موڈیفیکیشن ٹیکنالوجی کی سخت حامی ہیں، جن میں چائنا اور رشیا ٹاپ آف دی لسٹ ہیں۔ اس کے برعکس نارتھ امریکہ میں کلاؤڈ سیڈنگ کے لیے کوئی فنڈنگ نہیں کی جاتی۔ میں نے شروع میں آپ سے ایک سوال کیا تھا، کلاؤڈ سیڈنگ اور آرٹیفیشل رین کیا ایک ہی چیز کے 2 نام ہیں؟ تو یقیناً اب آپ جان چکے ہوں گے کہ نہیں، بلکہ آرٹیفیشل رین صرف ایک ٹائپ ہے کلاؤڈ سیڈنگ کی۔ That's all for today. I hope you liked the video. So like, comment and share before leaving. Thanks for watching. Allah Hafiz. Pakistan Zindabad.